बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट में रहेगा या नहीं, ऐलान आज होगा। तुर्की का वीजा फीस खत्म करने का ऐलान और ये सहूलत किस मुल्क के लिए होगी, तफसीलात में जानिए। वजीर आजम इमरान खान का चीनी सदर को टेलीफोन, क्या बातचीत हुई, तफसीलात सामने आ गई। पाकिस्तान में भारत, रूस और चीन समेत अहम ममालिक के दफाई माहिरीन का इजलास। पाकिस्तान को रहने के लिए दुनिया का सबसे सस्ता तरीन मुल्क करार दे दिया गया। हुकूमत का 50,000 तलबा व तालबात के लिए बड़ा ऐलान। अमेरिका से तालिबान का मुआहदा, दस्तखत कब होंगे, अफगान तालिबान ने ऐलान कर दिया। वजीर आजम इमरान खान के नाम से अमेरिका में अदारा चलने का इंकशाफ, बड़ा एक्शन ले लिया गया। भारत की एक बार फिर एलओसी पर बिला इश्तियाल फायरिंग, एक नौजवान शहीद, पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। पाकिस्तान और नाइजीरिया के दरमियान JF-17 थंडर लड़ाका तैयारों की खरीदारी का मुआहदा तय पा गया। नाजरीन, पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। FATF आज पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने या इसकी हैसियत बदलने से मुतल्लिक फैसले का ऐलान करेगा। तफसीलात के मुताबिक पेरिस में FATF फोरम का इजलास जारी है। वफाकी वजीर बराए रेवेन्यू हमाद अजहर की क़यादत 5 रुकनी वफद इजलास में शरीक हैं। ग्रे लिस्ट के मामले पर पाकिस्तान के बारे में अहम फैसला आज हो जाएगा। बरतानवी नशरियाती अदारे के मुताबिक पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाला वफद पर इत्मीनान है कि पाकिस्तान के इकदामात की बदौलत इसे ग्रे लिस्ट से जल्द निकाल दिया जाएगा। चीन, तुर्की और मलेशिया समेत पाकिस्तान के बाद इत्तेहादियों का मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान अपने महदूद वसाइल में जितने इकदाम कर रहा है, इनसे ये वाज़ेह है कि मुल्क शिद्दत पसंदी की माली मावनत पर कारी ज़रब लगा रहा है। वज़ीर बराए इक़्तिसादी अमूर हमाद अजहर की क़यादत में FATF में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाला वफद पर इत्मीनान है कि पाकिस्तान के इकदामात की बदौलत इसे ग्रे लिस्ट से जल्द निकाल दिया जाएगा। ख्याल रहे कि भारत की पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डालने की कोशिशें 2 बार नाकाम हो चुकी हैं। भारतीय साजिश की किसी भी मुल्क ने हमायत न की थी। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए 15 वोट दरकार हैं, जबकि रुकन ममालिक का कहना है कि पाकिस्तान मौसर इकदाम कर रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्की ने बरतानवी शहरियों के लिए वीजा फीस खत्म करने का ऐलान कर दिया। नए कवानीन के तहत बरतानवी शहरी 2 मार्च 2020 से बगैर वीजे के किसी भी वक्त तुर्की आ जा सकेंगे। तफसीलात के मुताबिक तुर्की ने बरतानवी शहरियों के लिए वीजा फीस खत्म करने का ऐलान कर दिया और कहा है कि मार्च 2020 से बरतानवी शहरियों को सियाहती वीजा हासिल करने की जरूरत नहीं रहेगी। मौजूदा कवानीन के मुताबिक बरतानवी शहरियों को ऑनलाइन तुर्की का ऑनलाइन वीजा हासिल करना पड़ता था, जिसकी फीस 23 पाउंड थी। ताहम नए कवानीन के तहत बरतानवी शहरी बगैर वीजे के किसी भी वक्त तुर्की जा सकेंगे। तुर्की फॉरेन ऑफिस का कहना है कि वीजा फ्री एंट्री का मकसद सियाहत, तजारती, माशी और सकाफती ताल्लुकात को फरोग देना है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वजीर आजम इमरान खान का चीनी सदर शी जिनपिंग को टेलीफोन, कोरोना वायरस के खिलाफ चीनी अवाम और क़यादत से इजहार यकजहती। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक टेलीफोनिक राब्ते के दौरान वजीर आजम ने कोरोना वायरस से कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस किया और इस जानलेवा वबा से निपटने के लिए चीनी इक़दामात की तारीफ की। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि कोरोना से निपटने के लिए चीन के साथ खड़े हैं। इस वायरस के खिलाफ बरवकत और मौसर चीनी इक़दामात को दुनिया भर ने सराहा है। वजीर आजम इमरान खान ने वायरस से निपटने के लिए डॉक्टर्स पर मुश्तमिल फील्ड हस्पताल चीन भेजने की पेशकश की और कहा कि मुश्किल वक्त में पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत चीन के साथ खड़े हैं। खबर के अगले हिस्से में बात कर शंघाई ताउन तंजीम के डिफेंस एंड सिक्योरिटी माहिरीन के वर्किंग ग्रुप का इजलास हुआ।
جس میں بھارت، چین اور روس میں 7 مستقل اور ایک مبصر ملک نے شرکت کی۔ ISPR کی جانب سے جاری بیان کے مطابق تنظیم کے ممبر ممالک کے درمیان سیکیورٹی شعبے میں تعاون پر تبادلہ خیال ہوا۔ اس موقع پر مشترکہ تربیت، جنگی مشقوں اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شرکاء نے اجلاس کے کامیاب انعقاد پر میزبانی پر پاکستان کے کردار کو سراہا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان کو رہنے کے لیے سب سے سستا ملک قرار دے دیا گیا، جبکہ بنگلہ دیش جنوبی ایشیا کا سب سے مہنگا ملک اور سوئٹزرلینڈ کو دنیا کا مہنگا ترین ملک قرار دے دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق اعلیٰ سطح کے پیشہ ورانہ افراد اور کاروباری رہنماؤں کے لیے دنیا بھر میں معروف میگزین ڈھاکہ ٹربیون نے اپنی رپورٹ میں پاکستان کو رہنے کے لیے سستا ترین ملک قرار دے دیا ہے۔ پاکستان کے بعد افغانستان، ہندوستان، شام، ازبکستان، کرغستان اور ٹیونس کو سستا ملک قرار دیا گیا ہے، جبکہ مہنگے ترین ممالک کی فہرست میں یورپی ممالک سر فہرست رہے۔ 9 یورپی ممالک جبکہ 5 ایشیائی ممالک ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا کہنا ہے کہ حکومت نے 50,000 طلبہ و طالبات کی اسکالرشپ کے لیے 5 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ وزیر اعظم چاہتے ہیں کہ طالب علم وسائل نہ ہونے پر تعلیم سے محروم نہ رہیں۔ تفصیلات کے مطابق کنیڈ کالج برائے خواتین کے کانویکیشن سے وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر PhD کرنے والے کو بھی نوکری نہ ملے تو نظام تعلیم میں کچھ مسئلہ ضرور ہے۔ شفقت محمود کا کہنا تھا کہ پاکستان میں ریسرچ کا معیار اعلیٰ درجے کا ہے۔ 19 جنوری کو پہلی بار ملک میں یوم تحقیق منایا گیا۔ وفاقی وزیر تعلیم نے کہا ہے کہ حکومت ہائر ایجوکیشن کے فنڈز میں کمی نہیں کرے گی۔ حکومت نے 50,000 طلبہ و طالبات کی اسکالرشپ کے لیے 5 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان پرعزم ہے کہ کوئی لائق طالب علم وسائل نہ ہونے کی بنا پر تعلیم سے محروم نہیں رہنا چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ افغان طالبان نے کہا ہے کہ امریکہ سے معاہدے پر دستخط اس مہینے کے آخر تک متوقع ہے۔ برطانوی نشریاتی ادارے سے گفتگو کرتے ہوئے قطر میں موجود طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان سہیل شاہین کا کہنا تھا کہ امریکہ طالبان معاہدے پر دستخط کا اعلامیہ جلد جاری کر دیا جائے گا۔ سہیل شاہین کے مطابق دونوں جانب سے معاہدوں پر دستخط اسی مہینے کے آخر تک متوقع ہیں اور اس سے قبل فریقین پرتشدد کارروائیاں روکنے کے حوالے سے اعلامیہ جاری کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کے نام سے امریکہ میں ادارہ چلنے کا انکشاف۔ پاکستانی سفارت خانے اور پاکستان تحریک انصاف نے ادارے کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ تحریک انصاف امریکہ نے وزیر اعظم عمران خان کے نام پر چلائے جانے والے ادارے کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا۔ PTI نے وضاحت کی ہے کہ اس ادارے کا پارٹی یا عمران خان سے کوئی تعلق نہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR نے کہا ہے کہ بھارتی فوج کی لائن آف کنٹرول پر بلا اشتعال فائرنگ کے نتیجے میں ایک جوان شہید ہو گیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ISPR کا کہنا ہے کہ بھارتی فوج نے LOC کے کیانی سیکٹر سمیت وادی لیپا میں بلا اشتعال فائرنگ کی۔ پاکستانی فوج نے بھرپور جوابی کارروائی میں بھارتی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا۔ پاک فوج کا کہنا ہے کہ بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ سے جوان امتیاز علی شہید ہو گیا۔ شہید امتیاز علی ضلع نوشہرہ کے گاؤں پبی کے رہائشی تھے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ نائجیریا رواں سال کے آخر تک پاکستانی طیاروں کی پہلی کھیپ حاصل کرے گا۔ $61 ملین کی رقم مختص کر دی گئی۔ نائجیریا نے پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیاروں کی خریداری کا معاہدہ کر لیا۔ نائجیریا رواں سال کے آخر تک پاکستانی طیاروں کی پہلی کھیپ حاصل کرے گا۔ اس حوالے سے $61 ملین کی رقم مختص کر دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق افریقی اسلامی ملک نائجیریا نے اعلان کیا ہے کہ رواں سال پاکستان سے JF-17 تھنڈر جنگی طیاروں کی خریداری کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ نائجیریا فضائیہ کے حکام کا کہنا ہے کہ پاکستان سے JF-17 تھنڈر لڑاکا طیاروں کی خریداری مرحلہ وار کی جائے گی۔ پاکستان جنگی طیاروں کی پہلی کھیپ رواں سال کے آخر تک نائجیریا کو فراہم کر دے گا۔
इस मकसद के लिए नाइजीरिया ने $61 मिलियन की रकम भी मुख्तस कर दी है, जबकि मजीद बताया गया है कि पाकिस्तान ने चीन के इश्तराक से अपनी दफाई सनत को मजीद फरोग देने के लिए अमली इकदाम शुरू कर दिए। पाकिस्तान ने चीन के इश्तराक से तैयार किए जाने वाले JF-17 थंडर जंगी तैयारों के 4 खरीदार तलाश कर लिए हैं। भारत का दोस्त और पड़ोसी मुल्क म्यांमार भी पाकिस्तान से JF-17 थंडर लड़ाका तैयारे खरीदने का फैसला कर चुका है, जबकि अजरबैजान और मलेशिया भी पाकिस्तान से JF-17 थंडर जंगी तैयारे खरीदेंगे। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।